हर 2 कुर्सी के बाद गुटखा खाकर थूकने वाले आशिक का आलम यह है कि वो दावा करता है हुजूर आएंगे और महफिलों में गंदगी फैलाए। मेरी बात तल्ख होगी, आगे से मुझे मत बुलाइएगा, कोई फर्क नहीं पड़ता। हुसूल रिज़्क़ के खातिर ज़मीर मत बेचो, वो पत्थरों में भी कीड़ों को पाल देता है। ये क्या तरीका है कि महफिल में हो? हमारा नौजवान कहता है साहब इससे पूछो ऑनलाइन कब से है, तो कहेगा जब से मोबाइल है तब से। ऑनलाइन तब से है, मस्जिद नबवी के मिंबर पर खड़े होकर जनाबे उमर ने कई 100 किलोमीटर की दूरी पर बगैर मोबाइल, इंटरनेट, कंप्यूटर के जनाबे सारिया को देखा, फरमाया या सारिया तो इलल जबल है, सारिया पीछे से दुश्मन आ रहे हैं, पीछे पलट के देखो। आप कहते हो मोबाइल आया तब ऑनलाइन है। मोबाइल मजबूरों के लिए है, वलियों का, बुजुर्गों का आलम यह है कि दिल में है मेरे तस्वीरें यार, जब जरा गर्दन झुकाई देख ली। आप कहते हो ऑनलाइन मोबाइल आने के बाद है। भाई ये बात मेरा मौजू नहीं है, मगर सुन लीजिए। हयातुन नबी के मसले पर बहस हो रही है। बहस करें वो जिन्हें बहस करना है। हमारे इमाम ने तो यहां तक बताया, अद-दौलतुल मक्किया जैसी ज़ख़ीम और उम्दा मुस्तनद किताब लिखी। अरब के शुयूख ने पूछा था मेहमाने काबा बनेंगे, काबे की कुंजी चाहिए, दौलत चाहिए, दिरहम चाहिए? तो फाजिल बरेलवी ने कहा था कुछ नहीं चाहिए, बस एक रात मुझे रोज़े रसूल के करीब रात गुजारने का मौका फराहम कर दिया जाए। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत को मौका फराहम किया गया और आप रोज़े रसूल के सामने खड़े हुए और खड़े होकर के फाजिल बरेलवी ने यही पढ़ा था, उठा दो पर्दा, दिखा दो चेहरा कि नूरे बारी हिजाब में है, ज़माना तारीख हो रहा है कि महर कब से नकाब में है। आलमे बेदारी में माथे की निगाहों से रसूल पाक का दीदार किया, तो फिर कलम उठाया और लिखा अल्लाह की सरताब कदम शान है ये, इंसान नहीं इंसान वो इंसान है ये। कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, ईमान ये कहता है मेरी जान है ये। किस महफिल में हम बैठे हैं? मैं 200 साल पहले, 300 साल पहले की बात नहीं करना चाहता, जहां मसलकों की लंबी लंबी दीवारें खड़ी हो, मैं तब की बात नहीं करना चाहता। मैं बात कर रहा हूं हुजूर पाक साहिब औलाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 63 साल तक इस दुनिया में जाहिरी तौर पर मौजूद रहे। 63 साल अल्लाह के हबीब तशरीफ लेकर के गए। तशरीफ ले जाने के 1 साल नहीं, 100 साल, 1 सदी, 2 सदी, 3 सदी, 4 सदी, 5 सदी, 8 सदी, 9 सदी, 900 साल के बाद मिस्र की जमीन पर पैदा हुए इमाम अब्दुल वहाब शारानी। उलमा को वाकफियत है, मैं आपको इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको जानकारी हो जाए। इमाम अब्दुल वहाब पैदा हुए, तब ये मसलकों के झगड़े नहीं थे साहब। इमाम अब्दुल वहाब पैदा हुए, इमाम अब्दुल वहाब फरमाते हैं कि मैंने उला, सानिया, सालसा, राबिया, खामसा, सादसा अलग अलग असातिज़ा से तालीमात हमने हासिल कर ली, मगर बात जब खत्म बुखारी की आई, अभी अल्लामा सिराज साहब बुखारी शरीफ का जिक्र फरमा रहे थे, उसकी शरह की बात कर रहे थे, आईनी की। इमाम अब्दुल वहाब फरमाते हैं बात जब बुखारी शरीफ पढ़ने की आई तो मैंने तन्हा नहीं, मेरे 8 साथियों ने पूरी बुखारी किसी दुनियादार से नहीं, आलमे बेदारी में दरसगाह में बैठकर पूरी बुखारी किसी दुनियादार से नहीं, मदीने के ताजदार से पढ़ी है। 900 साल के बाद। दूर न जाइए आप, अगर देवबंद चले जाएंगे तो वहां भी निशानियां आपको मिलेंगी। अगर रसूल खुदा देवबंद में तशरीफ ला सकते हैं तो हमारी महफिलों में भी तशरीफ ला सकते हैं।
اگر شاہجہانی مسجد اور دلی کی جامع مسجد میں سرکار اپنے قدم رکھ سکتے ہیں تو اجازت ہے کہ ہم غلاموں کے دلوں میں میرے آقا کا گھر ہو، اس بات کی اجازت ہے اور تیار بھی رہنا چاہیے۔ اس لیے محفلوں میں آن پان اور گٹکا کملا اور شدھ پلس کھا کے نہ بیٹھا کرو، یہ محفل رسول ہے، یہاں ذائقے ٹیسٹ اور لذت کے لیے مت بیٹھو، یہاں بیٹھو تو اس عقیدے کے ساتھ کہ جہاں بھی ذکر حبیب ہوتا ہے خود خدا بھی قریب ہوتا ہے، ایسی محفل میں بیٹھنے والا آدمی خوش نصیب ہوتا ہے۔ آپ آئے ہو ثواب لینے، اس سے 3 ہاتھ عذاب لے کر کے جاؤ، گناہ لے کر کے جاؤ، کیا مطلب؟ اب میں جو بات کہنا چاہتا ہوں اسے سنیے اور یہی میری تقریر کا حصہ سمجھیے گا۔ امام عبد الوہاب شعرانی فرماتے ہیں ختم بخاری کے بعد آقا سے رشتہ غلامی اتنا مضبوط ہو گیا کہ میں مصر کہاں ہے، مدینہ کہاں ہے، کئی سو کلومیٹر کی دوری ہے، مگر دیکھیں میں مصر میں اپنے کمرے کے اندر ہوتا تھا اور کمرہ بند ہوتا تھا، دروازہ بند ہوتا تھا، اور میں کمرے کے اندر سے آن لائن سلام پڑھتا تھا۔ آن لائن سلام سنا ہے کبھی؟ پتہ ہی نہیں۔ مسینہ کے قبرستان پر چلے جائیے، کسی بھی مسلک کے عالم کو لے کر کے جائیے اور کہیے حضرت یہاں ہمارے دادا 200 سال پہلے دفن ہوئے تھے، بڑے پہلوان تھے دادا ہمارے، تو مولانا کہیں گے کہ بعد میں پہلوانی کا ذکر کر لینا، پہلے سلام تو کر لو۔ تو کہیں گے کیا سلام کر لیں حضرت، نہ ڈھانچہ ہوگا، نہ ہڈی ہوگی، نہ کپڑا ہوگا، نہ کفن نہ دفن، کچھ بھی نہیں بچا ہوگا، کیا؟ اس سے مطلب نہیں ہے اندر ہے کہ نہیں، یہ تم مت دیکھو۔ حضور کی حدیث یہ کہتی ہے کہ جب تم قبرستان میں جاؤ تو 1000 پہلے دفن ہو، اس سے 1000 سال پہلے دفن، اس سے مطلب نہیں ہے مردے کو سلام کر لیا کرو، کیونکہ مردہ سنتا بھی ہے، پلٹ کے جواب بھی دیتا ہے۔ کسی مسلک میں اس پر کوئی بحث نہیں ہے، سب کے ہاں یہ بات مانی جا رہی ہے کہ مردہ سنتا بھی ہے، پلٹ کے جواب بھی دیتا ہے۔ میاں تمہارے 200 سال پہلے دفن ہونے والے دادا سلام کا جواب دیتے ہیں تو میرا عقیدہ یہ ہے درود پڑھنے سے ثواب ملتا ہے، سلام کرنے سے آقا کا جواب ملتا ہے۔ دوری آپ کے لیے ہوگی، ہمارے لیے دوری مانے نہیں رکھتی۔ کیوں؟ کیونکہ امام عبد الوہاب فرماتے ہیں کہ میں مصر سے اپنے کمرے کے اندر بیٹھ کر مصطفیٰ کریم پر سلام پڑھتا تھا۔ کون سا سلام؟ السلام علیکہ ایھا النبی، جو نماز میں آپ پڑھتے ہیں تشہد میں، السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یہی سلام میں اپنے آقا پہ پڑھتا تھا۔ دن بھر میں 100 مرتبہ جس نے اس سلام کو پڑھنے کی عادت بنا لی تو روح نکلنے کے ٹائم کسی کا چہرہ ترچھا ہو جاتا ہے، کسی کا کالا ہو جاتا ہے، کسی کا پیلا ہو جاتا ہے۔ 100 مرتبہ اس سلام کے پڑھنے والے پر رب کی اتنی رحمتیں نازل ہوتی ہیں کہ فرشتہ موت کا روح ایسے ہی نکالتا ہے جیسے ڈولی سے دلہن کو نکالا جاتا ہے، اسے خبر تک نہیں ہوتی۔ اس آسانی کے ساتھ آہستہ دھیرے، بالکل دھیرے اس کی روح کو نکالا جاتا ہے۔ امام عبد الوہاب فرماتے ہیں کہ میں مصر میں اپنے کمرے کے اندر بیٹھ کر مصطفیٰ کریم پر سلام پڑھتا تھا، السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امام عبد الوہاب نے اپنے قلم سے لکھا رفع العرض بینی و بینک قبر النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میرے کمرے سے لے کر تربت مصطفیٰ تک کے تمام حجابات ہٹا دیے جاتے تھے، میں سلام بھی پڑھتا تھا اور قبر مصطفیٰ کی زیارت بھی کیا کرتا تھا۔ یہ عقیدہ ہونا چاہیے یار ہمارا۔ اور ہم نے ایسے جیسے اردھان پردھان ای ڈی سی بی ڈی سی کی میٹنگ میں آ کے بیٹھ گئے، چل رہا ہے کملا کھائی تمباکو، چل رہا ہے چلنے دو۔ اللہ کی قسم میرے آقا تشریف لائے ہیں کہاں؟ مکان ہو شرف الدین بوسیری جیسا تو میرے آقا تشریف لائے ہیں، مکان ہو چھپر کا صحیح، لیکن عقیدت ہو بغداد کی بڑھیا جیسی تو میرے آقا تشریف لائے ہیں۔ ایک نہیں ہزاروں مثالیں میں آپ کو بتاؤں۔ دیوبند جماعت کے عالم دین ہیں مولانا انور شاہ کشمیری،
میں کوئی ڈسپیوٹڈ گفتگو نہیں کرتا، مگر جو بات سچ ہے اسے ڈنکے کی چوٹ پر کہتا ہوں۔ مولانا انور شاہ کشمیری نے اپنی کتاب میں لکھا کہ میں نے عالم بیداری میں جاگتے ہوئے 17 مرتبہ آمنہ کے لال کا دیدار کیا ہے، زیارت کا شرف حاصل ہے۔ میاں 17 مرتبہ تمہارے ہاں آ سکتے ہیں تو کیا فاضل بریلوی مفتی اعظم محمد مصطفیٰ رضا خان زیارت نہیں کر سکتے ہیں؟ کیا ہمارے مشائخین اعظام زیارت نہیں کر سکتے ہیں؟ میں آج بھی کہتا ہوں، بغداد کی بڑھیا واقعہ آپ نے سنا ہوگا علماء سے، وہ خلیفہ بغداد کے ہاں اعلان ہوا آج میرے گھر پر ذکر مصطفیٰ کی محفل۔ آپ کو لگتا ہے، یہاں کے لوگوں کو لگتا ہے کہ ذکر مصطفیٰ کی محفل یہ بریلوی لوگ مناتے ہیں۔ مولانا جمشید خان جماعت اہل حدیث کے ذمہ دار عالم ہیں، یہاں سے لے کر سعودیہ تک بیان ہوتا ہے۔ یوٹیوب پر جا کر سرچ کر لیجئے گا مولانا جمشید خان۔ مولانا جمشید خان کی تقریر کو میں نے فیس بک پر جان بوجھ کر کے میں نے اسے شیئر بھی کیا ہے۔ مولانا جمشید خان کہتے ہیں کہ مسجد نبوی میں حضرت حسان ابن ثابت حضور کی بارگاہ میں حاضر تھے اور عرض کرتے ہیں حضور میں کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ آقا خاموش ہے تو جناب حسان نے مزاج نبوت کو سمجھ لیا، وہ بیٹھ گئے۔ جبریل امین آئے اور کہا آقا حسان سے کہیے قم یا حسان، اے حسان کھڑے ہو جاؤ، کہو کیا کہنا چاہتے ہو۔ جناب حسان کھڑے ہوئے عرض کرتے ہیں وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ۔ یا رسول اللہ، آپ جیسا حسین و جمیل ہماری آنکھوں نے کبھی دیکھا ہی نہیں، دیکھتی بھی کیسے جب کسی ماں نے پیدا ہی نہیں کیا ہے۔ کون کہہ رہا ہے؟ اب میں دور سے دیکھا شادی نے تو کہا بلغ العلا بکمالہ کشف الدجی بجمالہ حسنت جمیع خصالہ۔ بریلی سے دیکھا امام احمد رضا نے تو لکھا سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے، تیرے تو بس۔ اب اعلیٰ حضرت کے شعر کو سمجھو تو یار، انہیں تو گولہ بم بارود بنا کے میزائل بنا کے وہ ڈائریکٹ مارنے کی تیاری ہو رہی۔ اعلیٰ حضرت کے اشعار کو سمجھو۔ اللہ کے حبیب نے کہا تھا جبریل پوری دنیا کو الٹ پلٹ کے تم نے دیکھا ہے، ایک بات بتاؤ میری طرح بھی کسی کو دیکھا؟ تو جبریل نے کہا کہ یا رسول اللہ میں نے پوری زمین کا پورے آسمان کا چکر لگایا، چہرہ تو چھوڑیے آپ کے طلبوں کی طرح کسی کو نہیں دیکھا۔ بس اسی کی ترجمانی اعلیٰ حضرت نے کی اور فرمایا یہی بولے سدرا والے چمنے جہاں کے تھالے سبھی میں نے چھان ڈالے، تیرے پائے کا نہ پایا، تجھے یک نے یک بنایا، تجھے حمد ہے خدایا۔ ایمانداری سے بتائیے گا اعلیٰ حضرت کا کون سے شعر پڑھوں جو حدیث اور قرآن کی ترجمانی نہ کر رہا ہو؟ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی فرماتے ہیں کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری واہ واہ، قرض لیتی ہے گناہ پرہیزگاری واہ واہ۔ کل تک اسی زمین پر مسلمانوں کو لڑانے کے لیے مصطفیٰ کریم کی شفاعت پر انگلیاں اٹھائی جا رہی تھی۔ تقریر اٹھا کر مولانا جمشید خان کی دیکھ لیجئے، جماعت اہل حدیث کے عالم ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ صاحب عالم شفاعت کرے گا، حافظ شفاعت کرے گا، شہید شفاعت کرے گا، ولی شفاعت کرے گا، مگر شفاعت کبریٰ کا حق کسی کو حاصل ہوگا تو وہ آمنہ کے لال کو حاصل ہوگا۔ تو فرمایا کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری واہ واہ، قرض لیتی ہے گناہ پرہیزگاری واہ واہ۔ حشر کے میدان میں لوگ کہہ رہے ہوں گے ابا ایک نیکی، ابا کہیں گے اپنے ہماری حالت ٹھیک نہیں، تمہیں کہاں سے؟ لوگ نیکیاں تلاش رہے ہوں گے، کچھ ایسے بھی لوگ ہوں گے بھائی ذرا ایک گناہ ادھار دے دیتے تو بڑا اچھا ہوتا۔ لوگ کہیں گے یار تم بھی عجیب ہو، لوگ نیکیاں تلاش گناہ۔ ہاں یار میں حضور کی شفاعت چاہتا ہوں یار، سرکار کے چہرے وضحا کی زیارت کرنا چاہتا ہوں۔ جتنے اشعار اعلیٰ حضرت کو کیوں بم بارود بنا دیا؟ ان کی تعلیمات پر عمل کر لیا جائے، خدا کی قسم نہ کسی مزارات پر خرافات ہوں گے اور نہ تمہارے شادی اور بیاہ میں خرافات ہو سکتے ہیں۔ اور عشق رسول کا جام تو فاضل بریلوی نے یوں پلایا، لوگ شادی کا ماحول چل رہا ہے، اپنے اپنے دولہا کی تعریف کر رہے ہیں، مگر جب رضا نے قلم اٹھایا تو کہا تم اپنے بیٹوا اپنے دولہا کی تعریف کرو۔ میں کہتا ہوں سب سے اولا وہ اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا وہ اعلیٰ ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی۔ ہم اس دولہے کی تعریف کیوں نہ کریں؟ حضرات
मगर चूंकि ये मेरा मौजू नहीं है इसलिए मैं फिर वापस पलटता हूँ। दूर से देखा तो बलगल ओला बि कमालिही कशफत दुजा बि जमालिही, करीब जाके देखा, सामने से देखा तो वाहसनु मिन कलम तरकत आईनी, यही हमारे शोरा ने पढ़ा, मुस्तफा आपके जैसा कोई आया ही नहीं, आता भी कैसे जब अल्लाह ने बनाया ही नहीं। वाहसनु मिन कलम तरकत आईनी, समझो तो यार ये क्या तरीका है। मुसलमान इत्तेहाद इत्तेहाद की बात कर रहा है। सोचो जरा, एक यहूदी खड़ा हो और कहे मेरा पैगंबर तो वो है कि जिसने अपनी असा को जमीन पर फेंका तो वो अजदहा बन के सारे सांपों को खा गया। यहूदी कह रहा हो मेरे पैगंबर ने लाठी पत्थर पर मारा 12 चश्मे उगल पड़े। यहूदी कह रहा हो कि मेरा पैगंबर समंदर से गुजर गया, फिरौन डूब गया। यहूदी अपने पैगंबर की तारीफ कर रहा हो, ईसाई खड़ा हो वो कह रहा हो मेरा पैगंबर वो है जो परिंदों में जान डाल दे। ईसाई कह रहा हो मेरा पैगंबर वो है जो अंधे को आंख दे दे। मेरा पैगंबर वो है जो कोढ़ के मरीज को शिफा दे दे। यहूदी और ईसाई कह रहा हो मेरा पैगंबर वो है जो मुर्दे में जान डाल दे। ईसाई यहूदी अपने पैगंबर की तारीफ ऐसे कर रहे हो और मुसलमान खड़ा हो गए हाँ हाँ वो तो ठीक है रहा होगा, लेकिन हमारे हुजूर की चारपाई के नीचे कुत्ता बैठ गया था, हमारे हुजूर को खबर नहीं। ईमानदारी से बताना ये हुजूर की तारीफ है या तौहीन है। अगर कोई ये कह रहा है कि ईसाई तारीफ कर जनाबे ईसा की, यहूदी तारीफ कर जनाबे मूसा की, और मुसलमान खड़ा होके कहे अरे हाँ हाँ वो तो ठीक है, लेकिन हमारे हुजूर को तो पर्दे के पीछे कबील नहीं था। ईमानदारी से बताना क्या ये कौम उम्मत में इत्तेहाद पैदा करना चाहती है? ईमानदारी से बताना ये हुजूर की तारीफ है या तौहीन? हक तो ये है जब ईसाई कह रहा हो कि मेरा पैगंबर मुर्दे में जान डाल रहा था तो मुसलमान कह रहा हो मेरा पैगंबर बेजान कंकरियों से कलमे रिसालत पढ़ा रहा था, मकाम सहबा में डूबे हुए सूरज को पलटा रहा था। मेरा नबी वो है जो सब टूटी हुई चटाई पर बैठकर हबीब यमनी की बेटी को शिफा दे रहा था। मेरा पैगंबर तो वो है जो बद्दू बारगाह रिसालत में उसने कहा कलमा पढ़ लूंगा। कहा कैसे? का वो वाला खजूर देख रहे हैं? कहा उस खजूर को अपने पास बुला दीजिए, अगर तो हम मान जाएंगे कि आप पैगंबर हैं, आप नबी हैं। अल्लाह के हबीब ने फरमाया तो मैं बुला दूं या तू जाके कह दे मोहम्मद अरबी ने बुलाया है। अब बद्दू ने कहा हो ये तो बड़ा बढ़िया काम हो गया। दौड़ के गया, उसने उंगली रखी, कहा एक खजूर तुझे पैगंबर इस्लाम मोहम्मद अरबी ने बुलाया। अल्लाह की कसम वो खजूर टूट कर डायरेक्ट जमीन पर नहीं गिरा, जमीन पर नहीं गिरा, वो तनों के रास्ते से धीरे धीरे नीचे उतरा और अदब के साथ बारगाह रिसालत में इधर खजूर आ रहा था और उधर बद्दू हुजूर के कदमों में जा रहा था। आका ने फरमाया रुक जा, अभी कलमा ना पढ़ना। कहा बस बस काम हो गया, देख लिया, अब कलमा पढ़ूंगा। आका ने फरमाया मियां वो तोड़ करके यहाँ तक बुलाना तो बात आसान है, अब मैं इस टूटे हुए खजूर को फिर से वहीं भेज के जोड़ के लहला देना, ये कमाल की बात है। फिर मेरे आका ने इशारा किया, उसी रास्ते से वो खजूर चला, तनों से ऊपर चढ़ा, उसी खोशे में उसी जगह पर जाकर लगा। तब मेरे इमाम ने कहा था कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। कौन है जो एक अल्लाह की पहचान करा रहा है? कौन है जो तुम्हें कुरान अता कर रहा है? कौन है जो तुम्हें निजाम दीन और निजाम दुनिया अता कर रहा है? वाह रे मुसलमान, तू अपने पैगंबर की बारगाह में बैठेगा, अपने पैगंबर के मिलाद में बैठेगा, अपने पैगंबर के जलसे में बैठेगा और तेरे बैठने का अंदाज ऐसा होगा दुनियादारों जैसा। याद रखना खलीफे बगदाद ने ऐलान करवाया था। मैं खलीफे बगदाद की बात क्यों कर रहा हूं? एक्सप्लेन कर रहा हूं, मैं व्याख्या कर रहा हूं मैं कि मिलाद मनाना, जिक्र मुस्तफा की महफिल करना ये सिर्फ हमारा काम नहीं है। खलीफे बगदाद ने भी कहा था आज मेरे घर पर, अब किसी बड़े आदमी के घर पर मिलाद हो, जलसा हो, तो जिसको नहीं जाना, बुखार है 103 डिग्री, वो भी उठ के चला जाता है भैया चले बड़े आदमी है, कल को कोई काम न पड़ जाए, चलो यार चल के दे। अब पूरा बगदाद उखाड़ पखाड़ के चला गया। अच्छा खतीब कौन है? ऐलान हो रहा था आज के इस बज़ में खुसूसी खिताब गौसे समदानी, महबूब सुबहानी, कुतुब रब्बानी, सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी खुसूसी खतीब होंगे। अब यार औलादे मुस्तफा की जुबान से जिक्र मुस्तफा सुनना कितना अच्छा लगता है। पूरा बगदाद उकड़ पकड़ के पहुंच गया। एक ज़ईफा मगरिब की नमाज से थोड़ी देर के पहले आई और उसने कहा कि
अंदर जाने दो। तो दरबानों ने कहा ना अंदर जगह नहीं है, वापस जाओ। आई थी हंसते हुए, रोती हुई घर पहुंची। उसकी एक अदद बेटी ने कहा कि अम्मा रो क्यों रही हो, किसी ने मारा है, गाली दी है? कहा ना। कहा बेटा दरवाजे से वापस कर दिया। तो कहा अम्मा ये तो इतना आसान काम है, जिक्र मुस्तफा की महफिल मुनक़िद करने के लिए 10-20 हजार का मजमा नहीं चाहिए, अच्छा शायर, अच्छा नातखा नहीं चाहिए, अच्छा खतीब नहीं चाहिए। बस 2-4 हुजूर के आशिक, हुजूर के उम्मती बैठ जाए और हुजूर की नात पढ़ ली जाए, कुरान पढ़ लिया जाए, हुजूर पर दरूद व सलाम पढ़ लिया जाए, जिक्र की महफिल मुनक़िद हो गई। बस बेटी ने जमीन साफ की और 2-4 नानी दादी खाला को बुलाया, बुला करके बिठाया, चराग जलाया और चराग की रोशनी में बेटी ने कहा था माँ तू कुरान की छोटी सी सूरत पढ़ ले, मैं फिर नबी की नात पढ़ लेती हूँ। सोचिए उस दौर में बेटियों को नबी की नात सिखाई जा रही थी। तब उनकी कोख से खालिद इब्ने वलीद पैदा हो रहा था, तब उनकी कोख से सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी और मोहम्मद बिन कासिम पैदा हो रहा था। आज बेटियों को गाने सिखाए जा रहे हैं, आज बेटियों को जिंदगी जीने का तरीका वो सलीका नहीं सिखाया जा रहा है। तारीख बताती है अभी माँ ने कुरान पढ़ा, अब बेटी खड़ी हो गई नबी की नात पढ़ने के लिए। जैसे ही बेटी खड़ी हुई दरवाजे पर दस्तक हुई, अस्सलामु अलैकुम अम्मी जान। वालेकुम सलाम। कौन है? कहा माँ मैं अब्दुल कादिर जिलानी आपके दरवाजे पर खड़ा हूँ, अंदर आने की इजाजत चाहता हूँ। मजाक मत करो, आपको करीब से दीदार करने के लिए तो गई थी, मुझे तो धक्के मार के वहां से भगा दिया गया। कहां मेरी कुटिया, कहां अब्दुल कादिर जिलानी? ये कैसे मुमकिन है? बड़े पीर ने इरशाद फरमाया था मां देर मत करो, जल्दी मुझे इजाजत दो, मैं तुम्हारे घर के अंदर दाखिल होना चाहता हूं, आ जाओ इजाजत है। ज़रीफा खड़ी हुई अब्दुल कादिर जिलानी के इस्तकबाल के लिए। पूछा था बेटा मेरी आंखें जागते में ख्वाब तो न देख रही हैं? कहा तू कहां मेरी कुटिया, कैसे आना हुआ? आज तो खलीफे बगदाद के यहाँ खुसूसी खिताब करना था। गौसे आजम ने इरशाद फरमाया था मां जा तो रहा था वहीं, मगर रास्ते में मुझे मदीने वाले आका ने खबर दी मैं मदीने से बगदाद आ रहा हूं। मगर याद रखना खलीफे बगदाद के यहाँ नहीं, किसी गरीब की कुटिया में अकीदत से मुझे याद किया जा रहा है, मैं किसी ज़रीफा की कुटिया में आ रहा हूं। मुझे लगता है कि उस बुढ़िया ने दिल से पढ़ा होगा, सुना है आप हर आशिक के घर तशरीफ लाते हैं, मेरे घर में भी हो जाए चरागा या रसूल अल्लाह। इस अकीदत के साथ बैठो। क्योंकि वक्त तेजी से गुजर रहा है, मैंने कुरान पाक की एक आयत पढ़ी, अदब की बात मैंने कही है और अदब की बात खराब लगे मैं माफी भी नहीं मांगूंगा, इसलिए कि ये हमारे महफिल का तरीका नहीं हो सकता, ये बुजुर्गों का कैरेक्टर और किरदार कभी नहीं हो सकता है। यार आप यकीन मानिए जब इन महफिल में बैठिए तो इतने अदब एहतराम के साथ कि एहसास न हो कि यहाँ कोई एक दूसरे से गुफ्तगू कर रहा है, बात कर रहा है, मगर सिस्टम बदल दिया। और इसी सिस्टम की बुनियाद पर, क्योंकि हर गांव में तकरीबन यही हाल है, हमने चेंज कर दिया माहौल को और हमने कोशिश की है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तकरीबन 40 महफिल हमने किया है, 1 महीने से ऊपर हो गए। हमने छोटा छोटा प्रोग्राम मुनक़िद किया है महफिल दरूद पाक का। मगरिब की नमाज के बाद हम सभी लोग 20 मिनट के लिए इकट्ठा होते हैं किसी के दरवाजे पर, मगर शर्त है जगह का पाक होना, शर्त है लोगों का पाक होना, शर्त है नमाजी होना और शर्त है लोगों का उस महफिल में बैठने के लिए बावजू होना। कोई गुटखा पान तंबाकू खा करके नहीं आता। 40 महफिलें कर चुका हूं अल्हम्दुलिल्लाह। 8 जगहों पर यह महफिल अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन चल रही है, लगातार ये महफिलें चल रही हैं। और जिस दिन से इतनी तकरीर नमाज पर कोई तैयार नहीं था नमाज पढ़ने के लिए, 4-6 लोगों को छोड़कर, खुदा की कसम मैं मिंबर शरीफ पर हूं, मेरे गांव का मेरा भांजा, मेरे भतीजे सब आए हुए हैं मेरे साथ में, उनसे पूछ लीजिएगा कि उस दिन से फिर तकरीर की जरूरत नहीं पड़ी है। जिस दिन से महफिल चली है 5-5, 6-6 सफ़े अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन है। बच्चे जवान बूढ़े खुद नमाजी हो गए हैं। महफिल दरूद की बरकत है। आप यकीन माने ये काम जो महफिल दरूद में हो रहा है ना, वो काम हमारी इन महफिलों में होना चाहिए था, मगर वो भंगारिया सेठ, वो चंद पैसे कमाने वाला, वो बैठ के धड़ाधड़ खा रहा है, साहब कोई फर्क नहीं पड़ता। तो तुम्हारी महफिलों में भूल जाना कि कभी हुजूर तशरीफ लाएंगे। हुजूर कहाँ आएंगे?
آئیں گے جہاں عقیدت کے ساتھ صفائی ستھرائی کے ساتھ بیٹھے ہوں گے، عقیدت مند اور غلام بیٹھے ہوں گے، آقا وہاں تشریف لاتے ہیں۔ حضرات میرے قرآن پڑھا، ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان، اے ہمارے رب، ایصال ثواب کا پہلا بینیفٹ مرنے والے کو نہیں، منعقد کرنے والے کو ملتا ہے۔ جنازے میں کسی کا انتقال ہو گیا، لوگ دوڑتے ہوئے جاتے ہیں، بھیا کہاں جا رہے ہیں؟ ارے ان کے لیے جا رہا ہوں نماز جنازہ پڑھنے کے لیے، دعائے مغفرت کرنا ہے، ان کو بخشوانے جا رہے ہیں۔ اور جب گئے نیت تیسری تکبیر پڑھی، امام صاحب نے آپ نے اللہ اکبر کہا تو کیا پڑھتے ہیں؟ گئے تھے مردہ بخشوانے، اور یہاں کیا ہے؟ اللہم اغفر لحینا، اے اللہ زندوں کی مغفرت فرما دے۔ پہلا بینیفٹ اسلام ایصال ثواب کی محفل منعقد کرنے والے کو ریٹرن دیتا ہے۔ اور پھر قرآن نے بھی یہی طریقہ بتایا، ربنا اغفر لنا، اے ہمارے رب ہماری مغفرت فرما دے، بخشش فرما دے۔ اور پھر کس کی؟ وَلِإِخْوَانِنَا الَّذِينَ سَبَقُونَا بِالْإِيمَانِ، مولا اور ہمارے ان بھائیوں کی بھی مغفرت فرما دے جو ہم سے پہلے ایمان کے ساتھ دنیا سے تشریف لے کر کے گئے۔ شرط کیا ہے؟ ایمان۔ سب کے لیے دعا نہیں کی جا سکتی، اہل ایمان کے لیے دعا کی جا سکتی ہے۔ اہل ایمان کون ہے؟ نمازی، روزے دار، حاجی، غازی نا۔ مومن کی ڈیفینیشن یہ نہیں ہو سکتی۔ مومن کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ نماز پڑھ لیا تو مومن؟ بہتوں نے نماز پڑھی ہے۔ روزہ رکھ لیا تو مومن؟ نا۔ قرآن سے پوچھو، قرآن کہتا ہے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، اگر لوگ یہ کہیں میں ایمان لایا اللہ پر اور آخرت کے دن پر، قرآن کہتا ہے وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، کسی قیمت پر ہرگز وہ مومن ہو ہی نہیں سکتے۔ پھر مومن ہے کون؟ یہاں تو تقریریں ہو رہی ہیں، یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، جس نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا وہ کامیاب ہو گیا۔ اور قرآن کہتا ہے آمنا باللہ وبالیوم الآخر، لوگ یہ کہیں میں ایمان لایا اللہ پر اور آخرت کے دن پر، وما ہم بمومنین، مومن نہیں ہو سکتے۔ اب تمہیں تلاشنا پڑے گا کہ مومن کی پہچان کیا ہے، مومن کی ڈیفینیشن کیا ہے، مومن کی تشریح کیا ہے، مومن کی ویاخیا کیا ہے۔ تو جب قرآن تم حدیث سمجھ سے باہر ہو، نہ سمجھ سکو تو حدیث مصطفیٰ سے رجوع کرنا چاہیے۔ اب حدیث پاک سے پوچھو، اے حدیث مصطفیٰ مومن کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ قرآن کہہ رہا ہے ایمان لایا اللہ پر، ممبروں سے تقریر ہو رہی کہ جس نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا وہ فلاح کو پہنچ گیا، کامیاب ہو گیا۔ اور قرآن کہتا ہے آمنا باللہ، ایمان لایا اللہ پر مگر مومن نہیں۔ اے حدیث مصطفیٰ مومن کی شناخت کیا ہے؟ تو حدیث مصطفیٰ نے کہا مومن کی پہچان نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ یہ سب بعد میں ہے۔ مومن کی پہلی ڈیفینیشن یہ ہے لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، تم میں اس وقت تک کوئی مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک اپنی جان سے زیادہ، مال سے زیادہ، اپنے ریلیٹیو سے زیادہ، اپنی پراپرٹی سے زیادہ اپنے نبی سے پیار نہ کرنے لگے، مومن نہیں ہو سکتا ہے۔ ہم یہاں کیوں آئے ہیں؟ ذکر کی محفل میں، اور ہمیں کانسیپٹ یہ دیا جاتا ہے جو مر گیا کام ختم۔ مگر میں بتاؤں یہاں مزاج دیا جا رہا ہے مرنے والا مر گیا، اب فاتحہ کی ضرورت نہیں، قرآن پڑھنے کی ضرورت نہیں، ایصال ثواب کی ضرورت نہیں۔ مگر آؤ ہم مولانا کی مانیں گے یا مصطفیٰ کی مانیں گے؟ اللہ کے حبیب فرماتے ہیں وہ جسے قبر میں لٹا کر آئے ہو نا تم، یہاں گھر کے لوگ موجود ہیں جن کے گھر میں انتقال ہوا ہے، ذرا دھیان سے سنیے گا۔ اللہ کے حبیب فرماتے ہیں ینتظر دعوتن، وہ جسے قبر میں لٹا کے آئے ہو اس سے تمہارا رشتہ ختم نہیں ہو گیا، وہ تمہارے دعاؤں کا منتظر ہے۔ قبر میں لیٹنے والا وہ دعاؤں کا منتظر ہے، کس سے؟ من اب او ام او اخ او صدیق، وہ قبر میں جسے لٹا کر کے آئے ہو نا، وہ اپنے ماں سے، وہ اپنے باپ سے، وہ اپنے بھائی سے، یہاں تک کہ اپنے دوستوں کی دعاؤں کا منتظر ہے۔ کاش کوئی
10 बार दरूद पढ़ के ईसाल सवाब कर देता, काश कोई नमाज में मेरे लिए दुआ कर देता, काश एक गिलास पानी पिला के कोई मेरे नाम ईसाल सवाब कर देता, काश कोई एक पेड़ लगाकर चंद किताबें देकर किसी जरूरतमंद की जरूरतों की तकमील करके काश कोई मेरे लिए दुआ कर देता। हुजूर तो ये फरमा रहे हैं कि वो इंतजार कर रहा है और हमें बताया जा रहा है कि ना मर गए काम खत्म। और अल्लाह के हबीब क्या फरमाते हैं, सुनो मैंने तुम्हें ज़ियारत कुबूर से रोका था मगर अब जाया करो। कब रोका था? जब सहाबा की कब्रें नहीं थी तब रोका था, और जब सहाबा की कब्रें होने लगी, अहले ईमान की कब्रें होने लगी, तो मेरे मुस्तफा ने फरमाया, ए लोगों मेरी इस बात को सुबह कयामत तक के मुसलमानों तक पहुंचा दिया जाए कि रोजे जुमा खासकर जुमे के दिन अपने वालिदैन की कब्रों पर जाया करो। ये नहीं कहा कि सूरह यासीन पढ़ लेना, ये नहीं कहा कि सूरह मरियम पढ़ लेना, ये नहीं कहा सूरह यूसुफ पढ़ लेना, ये नहीं कहा सूरह मुल्क पढ़ लेना, कब्रों पर जाया करो। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि ऐसे जाओ और खाली वो मिट्टी का ठेकरा, वो जो कब्र का चढ़ाव है ना, बस उसे खाली ऐसे निगाह से देख लो, कुछ ना पढ़ो। अब ऐसा नहीं कि जो पढ़ते हैं बंद कर दीजिएगा, पढ़ो तो और अच्छा, कुछ नहीं पढ़ा, जाहिल अंगूठा टेक। मगर हदीस पाक में है कि ऐसे खाली जा करके अपने अम्मा अब्बा की कब्र को एक नजर ऐसे देख ले और फिर वहां से रिटर्न हो जाए। समझ गए? सूरह यासीन याद नहीं है? नहीं जाते ना, कुछ नहीं पढ़ सकते। दरूद शरीफ तो याद है ना, सूरह फातिहा तो याद है, कुल हुवल्लाह याद है, इन जो याद है पढ़ो, कुछ नहीं याद है तो खाली ऐसे जाओ देख लो। जानते हो उसका अजर क्या मिलेगा? कुतिबा लहू इंदल्लाहि मर्रा अल करीब। माँ बाप की कब्रों की ज़ियारत की बुनियाद पर अल्लाह तुम्हें सफ़े औलिया में दाखिल कर देगा। सिर्फ ऐसे जा करके देख लो। पढ़ लिया तो क्या कहना, सुभान अल्लाह। नहीं पढ़ा, खाली ऐसे जाकर के देख लो। क्यों? इसलिए कि हुजूर की हदीस पर अमल कर रहा है, हुजूर के हुक्म की पैरवी कर रहा है, हुजूर का हुक्म बजा ला रहा है। हम समझते हैं कि गए काम खत्म, हमें ये ज़हन दिया जा रहा है। आखिरी बात सुन ले, फिर इंशाल्लाह हम लोग सलाम पढ़ते हैं, क्योंकि वक्त बिल्कुल नहीं है, सबके पास मसरूफियत है, सबके पास काम है। हमें बताया जा रहा है कि मरने वाला मर गया, काम